फरमाता शेख। उसे हयात इनकी मोहब्बत में मिली, मिल गई या नहीं मिल गई? मोहब्बत में हयात मिली ना पापा इनकी, बस ऐसा ही है थोड़ा सा। एक शख्स है जिसका नाम सफवान अकहुल लिखा है, वाक़या भी सुना दी, मुझे कहा गया वाक़या, बल्कि मुझे दूसरी मखलूक ने भी खुदा की कसम कहा, वाक़या जरूर सुनाया फिर मैं क्या करूँ? उन्होंने बल्कि मुझे सख्ती से कहा, वह मैं क्या पढ़ूंगा या कहते नहीं पढ़ने हमारे बच्चे तो खुश होते हैं। हाँ मुझे कहा अच्छा शादी को देखिए, मिंबर पे मैं गलत बात नहीं कहूँगा, आगे पीछे हो सकता है ध्यान ही हो जो कुछ हकीकत में आपसे कह रहा हूँ। अब जनाब ये हुआ कि सफवान अकहुल आया जनाब अमीर अलैहिस्सलाम के पास, सरकार अमीरुल मोमिनीन से, मैं बहुत गुनाहगार हूँ, मुझे पाक कर दे। पाक वही करेगा जो खुद गुनाहों से पाक। सुभान अल्लाह, मुझे पाक करो। सरकार ने फरमाया क्या गुनाह किया? कहने लगा और गुनाह करूँ आपको बता के? यार मिल चुका था, गलती हो गई। अच्छा ठीक है मौला, अब मैं बहुत शर्मिंदा और नादिम हूँ, अब मुझे पाक कर दो। सरकार ने फरमाया वो जो तेरा जुर्म है तू तो नहीं बताता, तू तो नहीं बताता, मालूम है या नहीं? तू तो नहीं बताता यार, तू तो क्या है? यही तो कह रहे कि तू तो नहीं बताता, हमें मालूम। ऐसे होता है ना। तो ये आपको फिर तलवार का अज़ाब हो या पानी में दबो के दे या आग में जला है मालूम होता है, जो हर शय पे तसर्रुफ रखे उसे इमाम कहते। ऐसे इमाम होने चाहिए, जो बोटियों के नीचे ढूंढते रहे चावल, ये भी नजर रहा है कि नीचे बोटियां कितनी हैं। जो अपनी ख्वाहिश को ढूंढ के पूरा करें वो निजाम चलाएं। अच्छा जनाब ये हुआ कि बाकी सही हो गया। तो सफवान कौन सा अजाब चाहिए? सही मेरा गुनाह ऐसा है, मुझे आपकी का अजाब होना चाहिए। ठीक है। कंबर जी अम्बार के बारे में जनाबे कमर, जाओ कल ऐलान करो पूरे कूफे में, जो जनाब अली के हक का फैसला देखना चाहता है जोहर के बाद मस्जिद कूफा के सामने आए। अली मुर्तजा का हक का फैसला वो वहाँ जाए। और ये करो कि जाके 1000 सरकंडे ले आओ। कंबर 1000 सरकंडे होते हैं, खुश्क घास वगैरह लकड़ी पतली पतली बांध के ना, उनको बांध के ऐसे सरकंडे, समझ रहे ना, 1000 सरकंडे मंगवा के वहाँ रख। ठीक। कंबर जनाब कंबर हुक्म इमाम में चले गए, सारे शहर कूफा में जाके, आओ लोगो कल जनाब अली ने एक फैसला करना है, आओ। फैसला माने न माने देखने तो सारे आते। ये भी अच्छा हुआ, देख रहा तो है। ठीक है। आज जनाब ये हुआ कि सरकार ने फरमाया सफवान तुम जाओ अपने घर में, जो कुछ तुम वसीयत करना चाहते हो, मिलना चाहते हो मिल, जो मिलना चाहते हो, वसीयत करना चाहते हो, जो कुछ कहना चाहते हो, जाओ घर कल आ जाए। चले घर जाके उन्होंने जो कुछ कहना करना था वो मुझे तो मालूम नहीं है, लेकिन दूसरे दिन जोहर से पहले वहाँ पहुँच नमाज पढ़ी, और नमाज पढ़ने के बाद सामने सरकम इतना हुजूम, तेल धरने की जगह नहीं, पूरा कूफा उमट गया। वो कूफे के दरमियान में है ना, कोई बड़ा शहर तो नहीं था इतना बड़ा, सारी दुनिया आ गई। जन जन में एक दूसरे को टेलीफोन तो थे नहीं, कोई मिला दिया जा रहा है तो उनको कहना भागो यार ऐसा कल हो रहा, और अच्छी बात है यार ऐसा हमारे यहाँ कैसे है, जितनी जल्दी आपके 1000 सरकंडे रख दिए गए। सरकार ने फरमाया हमारा फैसला है कि सफवान इन सरकंडों के ऊपर जाके बैठ जाओ।
हाँ खुद ही जिसमें यार की तुमने तौबा की है मेरी मोहब्बत में, उसी में यार में खुद आग लगाओ। बात सारी यही थी जो आपने कहा चलो जी मेरी मोहब्बत में जो तूने तौबा का मेयार दिया है उसी में से आग लगा दो। अब जो जनाबे सफवान ने खुद माचिस के आग लगाई, वो सरकंडे थे एकदम इतने ऊंचे गए, उन्होंने तो 1000 आके रखे एक दूसरे के ऊपर, कुछ तो उसका वजन होगा, कहां से कहां तक चला गया। सारे कहने जल गया। मालूम होता है जो इनके गुलामों को अपना जैसा समझे वो भी ऐसा हो। जल तो गए सही भी कहते, वो नहीं चला हकीकत में ये भी ठीक है, ये भी दुरुस्त है, अच्छी बात है, बात से बात निकलती है। अब जनाब ये हुआ कि सरकंडू से जब ये आग ऊंची होने लगी, देख रहे लंबे लंबे उसकी धारें पर जा रही हैं, जल क्या जो जो सरकंडे थोड़े थोड़े कम होते गए सफेद अमामा नजर आया। बस अमामा देखते ही कहने लगे ये क्यों नहीं जला। कहाँ बैठे है ना। अब जो जरा नीचे आया तो चेहरा खिला हुआ है। यहाँ तक के आग नीचे होती गई, वो तस्वीरें हैरत होते गए, यहाँ तक के पाँव के नीचे से भी आग खत्म हो गई। सरकार ने फरमाया सफान बाहर आ जाओ। पहले तो दूर खड़े थे, अब आके हाथ लगाते हैं, कोई अंगारा शगारा दे तो नहीं है लेकिन सारे सिमटते ये कहते हैं वह इतनी देर आग में रहा है, आग का जलाना बजाय खुद कपड़ों पे भी दाग नहीं है। अब हमें पता चला कि मोहब्बत अली की जमानत कितनी है। गौर नहीं फरमा रहे कि जनाब अली की मोहब्बत कितनी जमानत देती है। आग तो बजाय खुद कपड़े भी नहीं जलते हैं। माशाअल्लाह सैयद आंसू कबूल फरमाए। मेरे मासूम फरमाते हमारे गांव में ऐसे रोया करो जैसे बूढ़ी माँ जवान बेटी की लाश पे होती है। खुदा गवाह जो जो दिन गुजरते जाते यही कहते मौला बस तू एक रात का मेहमान है। कल देखिए कल 10वीं की रात आने वाली है। अल्लाह अकबर। बस अजादारो हुआ ये कि ये वो अब्बास अलैहिस्सलाम हैं कि जब भी फौजें आई करबला में तो उस वक्त, अच्छा मैं दूसरे पहलू से बयान करें। अब जब ये चले ना मदीने से, मैंने बयान भी किया, मदीने से जब चले आज मोहम्मद का काफिला चला तो उसको पूरे काफिले का सालार कौन है? जनाब इनके हवाले से बीवियां साथ आ रही हैं। लेकिन जब ये मदीने से निकलने लगे सवारी के लिए इमाम ने हुक्म दिया। रिवायत में है कि सदर दरवाजा खुला, घर का सदर दरवाजा खुला और पर्दा जो हटा एक सफेद लिबास में मलबूस एक मुअज्जमा बाहर आई असा लेके। बस उसका बाहर आना था। इमाम जल्दी उतर के कहते हैं माउमुल बनीन आप क्यों आई? माशाअल्लाह थोड़ा सा माहौल बनाते हैं। माउमुल बनीन आप क्यों आई है? जनाब उम्मुल बनीन ने कहा मेरा बेटा अब्बास कहाँ? जनाब अब्बास करीब खड़े थे। अम्मी मैं यहाँ मौजूद हूँ, मेरा सलाम। मेरी शहजादी ने कहा अब्बास तुझे यहाँ मुझे कुछ नहीं कहना। माशाअल्लाह आप समझ रहे हैं, जरा नाने के रोजे तक चलो। अब जो लेके आई ना रोजे के अंदर जनाब अब्बास को जो देर हुई
میرے امام نے فرمایا علی اکبر بیٹا ذرا پر دیکھو نا عباس آ کیوں نہیں رہے؟ اب جو آ کے دیکھا دیوار پہ سر رکھے ہوئے ہیں، آنکھوں سے آنسو جاری ہے، فوراً آ کے کہا بابا عباس تو مدینے میں رو رہے ہیں۔ میرے امام جلدی سے قدم اٹھا کے ان کے کندھے پہ ہاتھ رکھ کے یہ جملہ کہتے ہیں تیرے آسرے پہ بہنیں جا رہی ہیں۔ یہ رونے کا سبب کیا ہے؟ جناب عباس نے تو کچھ نہیں کہا، لیکن میری آقا زادی جناب ام البنین نے کہا مولا میں بتاتی ہوں، میں نے عباس کو بلا کے کہا قبر رسول پہ ہاتھ رکھ کے وعدہ کرو میں حسین سے وفا کروں۔ اللہ اکبر اللہ اکبر، وعدہ کرو میں حسین سے وفا کروں گا۔ جب سے میں نے یہ کہا ہے عباس کی یہ حالت ہے۔ یہ میرے امام نے فرمایا ام البنین یہ وعدہ میں حسین کرتا ہوں۔ اب وفا قیامت تک کے لیے امتنام سے منسوخ ہو جائے، یہ وعدہ میں کرتا ہوں۔ بس آ گیا کربلا میں، رات جو کچھ ہوا 10ویں کی رات ہوگی کل پڑھیں گے۔ بس جب 10ویں کا صبح کا دن آیا، جناب عباس خیمے میں پہلی مرتبہ سویرے آئے۔ جب بچوں نے دیکھا نا جناب عباس آئے ہیں خالی کوزے لے کر جام لے کے، لپٹ گئے جناب عباس، آتش کی صدائیں بلا۔ اس وقت میرے آقا نے تہیہ کر لیا کہ پھر خیمے نہیں آئے گے۔ یہ بچوں کی حالت مجھ سے نہیں دیکھا تھا۔ شہادتیں شروع ہو گئی، ازادہ جب شہادتیں شروع ہوئی، روایت میں ہے جب شہادتیں شروع ہوئی تو جناب عباس آئے، مولا مجھے اجازت دے۔ میرے آقا نے جناب عباس کو گلے لگا کے کہا عباس تو میری فوج کا سپاہ سالار ہے۔ یہ بڑی مسائل کی لفظ ہوتی ہے، لہٰذا آپ سپاہ سالار کو میں کیسے اجازت دوں؟ ذرا صحیح تھے تو جناب عباس واپس آ گئے۔ پھر ایک موقع میں گئے، پھر امام نے یہی فرمایا کہ تو میری فوج کا سپاہ سالار ہے۔ اب میں جملہ کہوں، جب صرف جناب علی اصغر رہ گئے، اب جناب عباس جا کے کہتے ہیں مولا اب تو اجازت دے۔ امام نے فرمایا تو میری فوج کا سپاہ سالار ہے، بس اتنا کہنا تھا۔ جناب عباس نے منہ پیٹ کر کہا مولا وہ فوج کہاں رہی ہے، وہ فوج کہاں ہے جس فوج کا میں سپاہ سالار ہوں۔ جب ادھر سے جواب آئے تو اب امام نے حکم دیا عباس پانی کی سبیل کرو، سبیل۔ اللہ اکبر۔ جناب عباس نے پہلا حملہ کیا، نہر القما پہ قبضہ ہو گیا۔ اتر کر سرکار نے مشکیزہ بھرا، دریا سے دیکھ کے فرمایا تجھے شرم نہیں آتی کتنی روانی سے بہ رہا ہے؟ زہرا کی اولاد کے لیے قطرہ پانی نہیں ہے، خدا کی قسم تلاطم پیدا ہو گیا دریا میں۔ زہرا کا بیٹا اجازت جو نہیں دے گا، حکم دینا۔ اللہ اکبر۔ میرے امام نے فرمایا گھوڑا تو پانی پی لے، تیرے اوپر جنگ کا دار و مدار ہے۔ گھوڑے نے اپنی آواز میں کہا مولا کیا میں سکینہ سے بہتر؟ اجرکم اللہ سیدہ سے قبول فرمائے۔ میں نے دیکھا جام لے کے ایک ایک خیمے میں جاتی ہے، کہیں پانی نہیں ملا۔ گھوڑا بھی اور جناب عباس بھی پیاسے آئے نا، ترائی پر یہ ملائن بالکل انہوں نے ترائی مال لی تھی۔ سرکار عباس نے پہلے حملے میں ان کے حملے کو توڑتے ہوئے کوشش ہے کہ کسی طریقے سے پانی خیمے پہنچ جائے۔ عمر سعد نے کہا چاروں طرف سے گھیر لو۔ جناب عباس جب گھیر گئے ایک ملوم نے تلوار ماری، دہنا بازو کٹ کر جہاں گرا ہے آپ کو معلوم ہے کہاں گرا ہے، جہاں اس وقت یہاں بازار کے بالکل کونے، پہلا بازو وہاں گرا، پھر لڑتے ہوئے آگے گئے، دوسرے فاصلے پہ بازو گرتا ہے، دوسرا بازو کٹ کر زمین پر گر گیا۔ کہا بازو پہ نہیں رہے، صرف مشکیزہ سینے کے نیچے رکھا، کسی طریقے سے سکینہ تک پانی پہنچ جائے۔ خدا کی قسم نیچے رکھ کے کوشش کی جانے کی۔ روایت میں ہے کہ حرملہ کو کہا عمر صاحب اس مشکیزہ کو نشانہ بنا، اگر یہ پانی پہنچ گیا نقشہ بدل جائے گا۔ اس ملعون نے تیر چھوڑا، تیر مشکیزے میں لگا، پانی نے بہنا شروع کیا۔ جناب عباس نے قسم اٹھا لی اب خیمے نہیں جاؤں گا، ہائے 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 خیمے نہیں جاؤں گا، لیکن اس کے ہاتھ بغیر ہاتھوں کے بھی سرکار عباس نے لڑنا شروع کیا۔ ایک ملعون نے گرز مارا، ہائے ہائے ہائے